वेलकम बैक नाजरीन। जैसा कि आपने अभी इंट्रोडक्शन में सुना था कि 20 रमज़ानुल मुबारक सन 8 हिजरी फ़तह मक्का का दिन, ये वो दिन है कि जिसमें पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 10,000 सहाबा के लश्कर के साथ उस जगह से मक्का में दाखिल हुए जो आज हम देखते हैं, जिसे हम बाब फ़तह कहते हैं। वो जो बाब फ़तह जो बना हुआ है, ये वो जगह है कि जहाँ से पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए थे। आज हम गुफ्तगू करेंगे फ़तह मक्का, उसके मुहर्रिकात, उसके पस मंज़र में क्या वाक़यात थे, उस पर गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जो पैनलिस्ट मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ़ करवा देता हूँ। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मौलाना ज़ामिन अब्बास ज़ैदी साहब। अस्सलाम वालेकुम ज़ामिन साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और उनके साथ साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे ख्याल में जी रीमा, पहला इब्तिदाई सवाल तो आप ही स्टार्ट करती हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप हमेशा बहुत इज्जत देते हैं। हालांकि आप मुझसे ज़्यादा खूबसूरत सवाल आपके पास होते हैं, मगर आप हौसला देते हैं, आप हौसला बढ़ाते हैं। ये एक अच्छे उस्ताद की निशानी है, क्योंकि मैं तो एक तालिब इल्म की हैसियत से ये ट्रांसमिशन कर रही हूँ और बहुत कुछ सीखने का मौका मिल रहा है। जैसे कि सबको मालूम है कि फ़तह मक्का का बहुत अहम किरदार है इस्लाम की तारीख़ में, मगर मैं थोड़ी सी इब्तदा में जाना चाहूँगी कि आपकी ज़ात अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कड़ी शराइत के बावजूद सुलह हुदैबिया की थी, जबकि उस सुलह से कुछ सहाबाए कराम खुश भी नहीं थे। तो पहले थोड़ी सी उस पर रोशनी डालिएगा ताकि उसके पीछे के जो मुहर्रक आते हैं फ़तह मक्का के, हमें पहले उससे आगाही मिले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ुल जाअल हक़्क़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। और तुम कह दो ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आ गया हक और मिट गया बातिल, बेशक बातिल मिटने वाला ही था। कुरान की आयत को कोट किया है और खूबसूरत फतह मक्का जो इंसानियत का खूबसूरत दिन है, जो इसके पस मंजर, पहले तो शुक्रिया अदा करूं आपका भी, डॉक्टर जुबैर साहब का भी, कि बड़े खूबसूरत ये प्रोग्राम हो रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बात करने का, सुनने का, अपने आप को समझाने का भी बड़ा लुत्फ आता है। और शुक्रिया अदा करता हूँ डॉक्टर जुबैर साहब का, तवज्जो मबजूल कराते हैं। जैसे आप फरमा रही थी कि वैसे बड़ा होने का पन और मोहब्बत यही होनी चाहिए कि उसमें एतदाल, पसंदी, इंसाफ होना चाहिए, और इंसाफ के तकाज़े पूरे किए जाएं तो फिर बात हो सकती है। सुलह हुदैबिया ये फतह मक्का की बुनियादी पहली सीढ़ी है मेरे नज़दीक। इतराज हो रहे थे, हजरत उस्मान गनी ज़िन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के में थे, अफवाहें ये उड़ गई कि जनाब वो कत्ल हो गए, वो ये हो गया, वो हो गया। और मुशरिकीन मक्का ने हजरत उस्मान को कह दिया था कि आपने हजर अस्वद को बोसे लेने हैं, लें, तवाफ करना है कर लें, उम्रा करना है कर लें, आपको इजाजत है, आप हमें उधार देते, आपसे हमारे ताल्लुकात रहते, आप मालदार थे मक्के में, आप कारोबारी थे, बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, आपके एहसानात हैं। अपने मुर्शिद आजम का यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हमारे सामने लेना नहीं, उनके आने की तो दूर की बात है। हजरत उस्मान गनी ने रीमा बीबी ये खूबसूरत जवाब दिया जो आज तक तारीख की किताबों में गालिब है। फरमाया कि नहीं, मुझे हजर अस्वद के बोसे नहीं लेने, मुझे जमजम नहीं पीना, मुझे गिलाफ काबा के नजदीक नहीं जाना। क्यों? फरमाया जब तक मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में नहीं आएंगे। सुभान अल्लाह। ये इश्क पैगंबर था, ये मोहब्बत रसूल थी। और उधर सुलह हुदैबिया लिखा जा रहा है। हजरत उमर जैसे आदमी हजरत अबू बकर से कहते हैं, क्या ये अल्लाह के सच्चे रसूल हैं कि इन शराइत के ऊपर सुलह हो रही है? क्या हम इतने मगलूब हो चुके हैं, हम मुसलमान इतने कमजोर हैं? हमने बदर के अंदर तो जनाब काया पलट के रख दी थी, आज या हुदैबिया में क्या हो रहा है? हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं कि हाँ, ये अल्लाह के रसूल हैं, सच्चे रसूल हैं। वल्लज़ी जा बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। ये सारी बातें हो रही थी। हुजूर फरमा रहे सब्र करो, सब्र करो, जो कुछ अल्लाह का पैगंबर जानता है, देखता है, तुम नहीं जानते हो। तो वो बातें सारी हो गई, मुहदे हो गए 10 साल के, ये के वो के, हम ये करेंगे जनाब, हमारा आया तो तुम छोड़ दोगे, तुम्हारा आया तो हम नहीं छोड़ेंगे, फुला कर देंगे। और कई कबाइल को उन्होंने शामिल कर लिया था। इर्द गिर्द जो मक्के के कबाइल थे, जो कुरैश के जेर असर थे, कुछ वो भी थे जो बैतुल्लाह की मदद करते थे, खाना काबा की इंतजामिया में शामिल थे, वो भी सारे थे।
तो उस मुआहदे के अंदर अबू सुफियान नहीं था सुलह हुदैबिया में। अब मामला ये हुआ कि कुरैश ने खुद अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारी, खुद इस हुदैबिया के मुआहदे को तोड़ा, एक कबीले के ऊपर उन्होंने हमला कर दिया, कत्ल गारत कर दी, खून रेजी हो गई। उसी कबीले के कुछ लोग रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचे, हुजूर को सारा वाकया सुनाया। कुछ दिनों के बाद अबू सुफियान कहने लगा मैं जाऊं, और हुजूर से पनाह और ऐलान कर दिया कि उन्होंने मुआहदा भी जो था हमने वो तोड़ दिया है। उनको बाद में ख्याल आया कि हमने मुआहदा तो तोड़ा है, वो ये समझ बैठे थे कि माज़अल्लाह मुसलमान अब कमजोर हो चुके हैं, इतने साल हो गए हैं, उनकी अफरादी कुव्वत नहीं, उनके पास ताकत नहीं, असला नहीं। उन्होंने जो है वो मुआहदे की खिलाफ वर्जी की, जिसकी वजह से ये जाहिर है कि ये लश्कर वहां से चला है। मुआहदे की खिलाफ वर्जी बनु बकर कबीले ने बनु बकर अबू खजा का भी जिक्र आता है और बनी बकर का भी जिक्र आता है। अबू खजा के लोगों को मारा गया बनु बकर की जानिब से। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल सही है। अब हुआ ये आखिरी बात हुआ ये कि अबू सुफियान जब मदीने में पहुंचे 3-4 दिन के बाद कहा कि हम पनाह के लिए आए, हम मुआहदे की तौसीक करने के लिए, हमें कुछ मुद्दत बढ़ा दो। वो पहले अपनी बेटी हजरत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में पहुंचे। उम्मुल मोमिनीन है, मोमिनों की माँ है। जब वो घर में पहुंचे तो हजरत उम्मे हबीबा ने बिस्तर जो था रसूलुल्लाह का लपेट दिया। उसने कहा बेटी तुम्हें क्या हो गया है, मेरे लिए बैठने की जगह भी नहीं है। कहा कि खबरदार, ये बिस्तर मेरे मुर्शिद आजम मेरे आका और मौला का है, सिर्फ शोहर का रिश्ता नहीं था, एक रसूल आजम का रिश्ता है। तुम नापाक हो, तुम नज्स हो, तुम यहां नहीं बैठोगे। कहा मैं मक्के का रईस हूं, सरदारों का सरदार अगर होते, अकल होती, शऊर होता, एक खुदा को ना मार लेते, मेरे मुर्शिद आजम का कलमा ना पढ़ लेते, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह जाने जाना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लेते। वहां से मायूस हुआ, हजरत अबू बकर के पास आता है, वहां से मायूस, हजरत उमर के पास आता है, वहां से मायूस, हजरत शेर खुदा हैदर करार मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की बारगाह में आता है। वो फरमाते जो फैसला मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है वही हमारा है। हुजूर की बारगाह में गया, वहां से भी खाली लौटा। इसी तरह उसकी किस्मत में ये नामुरादी के दिन लिखे थे। अब दर दर की रईस हो के मक्के का सरदार हो के ठोकरें खा रहा है, कोई उसे भी कहते जो फैसला अल्लाह और उसके रसूल का होगा। यहां तक कि हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर में पहुंचा, फरमाया कि अपने बड़े बेटे इमाम हसन को भेज दो हुजूर की बारगाह में। हुजूर अपने नवासों से प्यार करते हैं, इमाम हसन की बात को हुजूर रद्द नहीं करेंगे। फरमाया नहीं, मेरा बेटा अभी हसन नहीं जाएगा, तुम अल्लाह के रसूल की बारगाह में जाओ, जो मेरे आका फैसला करेंगे वही फैसला फातिमा ज़हरा का होगा, वही हसनैन करीमैन का फैसला होगा। ठीक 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 जी। और क्या और कोई क्वेश्चन है आपका? जी बहुत सारे सवाल तो बहुत सारे हैं। मैं ये पूछना चाहूँगी कि कुरैश के लोग सुलह हुदैबिया तोड़ने के बाद परेशान और पशेमान क्यों हुए थे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन, अम्मा बाद। देखिए, जैसे अभी मौलाना ने तफसीलन गुफ्तगू आपके सामने की, ये दो कबाइल जो थे बनु क़ज़ा और बनु बकर, बनु क़ज़ा जो थे मुसलमानों के हलीफ थे और बनु बकर जो थे वो अहले कुरैश के हरीफ थे। और ज़ाहिर है कि ये दिल से फ़ैसला मुआहदा उन्होंने भी कबूल नहीं किया था, जैसा कि उन्होंने तज़किरा किया कि बिलखुसूस अबू सुफ़ियान ने। और उस फैसले में जो शामिल 3 अफराद थे, उन तीनों अफराद में से शुएब बिन अमर ने तो सुलहनामा लिखने वालों में शामिल था, बिल्कुल ठीक है ना, लेकिन वो भी सख्तरीन मुखालफत के मजबूरी क्या थी, क्योंकि इससे पहले 2 जंगें ये देख चुके थे, जंग बद्र और जंग खंदक, जिसको जंग अहज़ाब भी कहते हैं। और उसमें अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर मुसलमानों को कामयाब करार दिया था, मुसलमानों को कामयाबी मिली थी। और इन 2 जंगों की वजह से मुसलमानों का दबदबा, इस्लाम का दबदबा उन पर फैल चुका था, और वो खाइफ थे इस बात से कि अब इनकी, जहाँ उनको ये था कि इतने अरसे के अंदर 2.5-3 साल का अरसा हो चुका है, तो इसके अंदर हो सकता है कि इनके पास कुछ कुव्वत कम हो गई, लेकिन एक नफसाती उन पर दबाव था कि ये मुसलमान अब वो मुसलमान नहीं रहे कि जब ये मक्के से गए थे, हिजरत करके गए थे। अब ये एक अलग है, इंशाल्लाह बात आगे चलेगी कि फ़कत सुलह हुदैबिया ही इसकी वजह नहीं है, बल्कि असल वजह तो ये है कि मक्का तो खुद नबी का शहर था, नबी मक्का छोड़कर क्यों गए थे, और न मक्का छोड़ कर मदीना जाते, न अहले मक्का कुरैश जो थे वो मज़ीद रसूल की जंग दुश्मन बनते।
یہ بھی موضوع ہم آگے چل کے کریں گے. اہل قریش کو صرف اتنا تھا کہ یہ جو ان کے پاس طاقت ہے، اگر ہم نے معاہدہ توڑ دیا ہے، اگر معاہدہ ہم نے توڑا اور کہیں انہوں نے ہم پر حملہ کر دیا تو اب ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے. تو کوئی تدبیر ایسی نکالی جائے کہ یہ 10 سال کے لیے معاہدہ کیا گیا ہے، یہ معاہدہ باقی رہے، لیکن ان کی حماقت کہہ لیجئے یا وہ دل میں قدورت کہہ لیجئے کہ بنی بکر کے افراد نے بنو خزاع کے ایک آدمی کو قتل کیا، اور فقط قتل نہیں کیا، اس کے بعد ان پر ظلم و جور کی انتہا کر دی. چونکہ بنو خزاع جو تھے مسلمانوں کے حلیف تھے، وہ یہاں تک کہ حرم شریف میں ان کو پناہ لینی پڑی. بنو خزاع مجبور ہو گئے پناہ لینے، وہاں مجبور ہوئے، لیکن اس کے باوجود حرم شریف کو بھی انہوں نے خون آلود کر دیا، وہاں بھی قتل و غارت کی. جب یہاں تک نوبت ہو گئی تو پھر بنو خزاع کے 40 افراد یہاں سے مکے سے روانہ ہوئے، رسول خدا کے پاس پہنچے اور پہنچ کر پھر کہا کہ یہ صورتحال ہمارے ساتھ ہو رہی ہے، ہم آپ کے حلیف ہیں، اب سوائے آپ کی مدد کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. اور رسول خدا نے فقط 2 باتیں کہیں، 2 پیغامات کہے تھے کہ تم نے جو ان کو قتل کیا ہے، اس قتل کے بدلے جو دیت ہے ان کی دیت ادا کرو، دیت ادا کرو، اور کیا کہتے ہیں بنی بکر کی حمایت سے دستبرداری کا اعلان کرو. مسئلہ یہ تھا کہ وہ ان دونوں باتوں پر قریش تیار نہیں تھے، اس لیے کہ وہ دیت دے دیتے تو جو کچھ ان کے پاس تھا سارا چلا جاتا، اور ساری یہ جنگ تھی ہی دولت کی خاطر. اس لیے کہ محمد عربی سے کوئی دشمنی نہیں تھی. اس وقت اہل مکہ نے یہ کہا تھا کہ جہاں اتنے خدا کو مانتے ہیں اس کو ہی مان لیں گے. اعتراض فقط اس بات پر رکھا تھا کہ اگر کسی کو نبی بنانا ہی تھا تو ہم عرب کے اتنے بڑے بڑے رؤسا، اتنے بڑے مالک تجار، اتنے بڑے امیر، کیا ہم مر گئے تھے؟ ہمیں کسی کو نبوت دے دیتا. یہ مکے کے ایک غریب یتیم بچے کو جو نبوت دی ہے، اور یہ سب کو کہہ رہا ہے کہ سب کو جھٹلاؤ، فقط میرے ایک سچے خدا کو. اچھا ضامن صاحب، یہ آپ نے ابھی جو بات کی ہے اس پہ ایک چھوٹی سی میں وضاحت بھی چاہوں گا، لیکن ایک چھوٹا سا پہلے بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد جو ہے آپ سے بات کرتے ہیں. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں جی، اور بریک کے بعد ضامن صاحب کی گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. تو ہے کہ اتنے خداؤں کو مان رہے تھے، وہ کہ ایک اور خدا کو مان لیتے. مگر تاریخ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر یہ صرف پیسوں ہی کا معاملہ ہوتا تو قریش تو بلکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے اور انہوں نے آپ کو بہت ساری آفرز دی تھیں. آپ کو کہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو اپنا بادشاہ بنا لیتے ہیں، آپ عرب کی جس لڑکی سے شادی کرنا چاہیں ہم آپ کے لیے جو ہے وہ ارینج کر دیتے ہیں. تو آپ نے بڑا تاریخی جملہ کہا تھا کہ خدا کی قسم اگر میرے ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک ہاتھ پہ سورج بھی رکھ دیا جائے تب بھی میں اپنی دعوت سے باز نہیں آؤں گا. تو وہ قریش کے لوگ تو آپ کو اپنی سرداری دینے کے لیے تیار ہو گئے تھے. آپ پھر کس طرح سے وہ بات؟ دیکھیے، ایک اور خدا ماننے کی بات نہیں تھی، صرف ایک ہی خدا کو ماننا ہے. جی، جتنے خدا کو مان رہے ہو ان کو رد کرنا ہے، اور جس اللہ کا تعارف میں کرا رہا ہوں فقط اس کو وحدہ لا شریک ماننا ہے. جھگڑا تھا وحدہ لا شریک ماننے پر، ایک ماننے پر. ٹھیک، اگر جہاں اتنے سارے مان رہے تھے وہ ایک اور کو مان لیں، اس میں اعتراض نہیں تھا ان کو. یہ جو کہہ رہے ہیں، یہ محمد ابن عبداللہ جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی خدا نہیں، قولوا لا الہ الا اللہ، کوئی خدا نہیں الا اللہ، صرف میرے ایک وحدہ لا شریک اللہ کے. اعتراض اس بات پر تھا کہ اس کو ایک نہیں مانیں گے ہم. وحدانیت پر جھگڑا تھا، اور وحدانیت ہی کی بنیاد بنی تھی یہ. اور رسول خدا کا وہ تاریخی جملہ جیسے آپ نے کہا کہ جب یعنی یہ تو قریش کی بات ہے. جی جی. اس کے بعد خود مسلمانوں کی کیفیت کیا تھی جو اہل اسلام ہو چکے تھے. جی. آپس میں سوچا انہوں نے کہ بڑی خدمات ہیں ان کی، بڑی صعوبتیں برداشت کی ہیں، صلہ کیا دیا جائے. پھر بھی حاضر ہوئے تھے کہ ابھی خدا ہم چاہتے ہی ہیں کہ بڑی زحمتیں برداشت کی ہیں آپ نے، بڑی تکلیفیں جھیلی ہیں ہم نے آپ کو، ہم کچھ دینا چاہتے ہیں آپ کو. کیا دینا چاہتے ہو؟ تو اونٹ پر لاد کے لے کر آتے صندوقوں کے اندر. جو اہل مکہ تھے جو مسلمان ہو چکے تھے میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی خدمت کے بدلے میں جو آپ نے کام کیا اس کے بدلے میں. مسکرائے رسول خدا، کہا کہ تم سمجھتے ہو کہ اس لیے میں اشارہ کروں کہ احد کا پہاڑ سونے کا بن جائے. اللہ نے وہ اختیار دیا ہے مجھے کہ میں اس لیے کر رہا ہوں میں. ٹھیک ہے. کہا کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے. کہا پھر چاہیے کیا؟ تو جبریل کے ذریعے پیغام آیا کہ میرے حبیب جو تمہارے پاس آئے، کہا تو قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، مجھے تم سے کچھ بھی نہیں چاہیے، فقط اتنا چاہیے کہ میرے اقربا سے مودت کا اظہار کرو بس. ٹھیک.
आपकी जी आपका सवाल है कोई? आपका सवाल है, चलें आप आपके पूछ बड़े लीजिए। खूबसूरत सवाल होते हैं, मगर आप- मेरे सादा सवाल हैं। मैं मुफ्ती साहब आप पूछना चाहूँगी कि 10,000 का लश्कर था आपकी ज़ाती अक़दस के साथ, और आपने इंडिविजुअली सबको कहा था कि सब जो है वो आग जलाएं अलग अलग, इसके पीछे क्या मुहर्रकात थे? सबको अलग अलग क्यों हुक्म दिया था? देखिए, तारीखें दो हैं। एक में आता है 10,000 का लश्कर है, 12,000 भी कहते हैं। दूसरी तारीख में आता है, तारीख किताबों की है, हुज्जत मेरे सामने कुरान और हदीस है, सही। वो हुज्जत है। उसमें 12 का भी आता है, 12,000 का लश्कर था। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सब बातें सुनने के बावजूद अपने हुजरा मुबारका से बाहर तशरीफ लाते हैं। हुजूर अपने दरवाजे के सामने खामोश बैठ जाते हैं। जब रसूलुल्लाह बैठे हैं तो कोई सहाबी करीब नहीं आता जब तक आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत ना दे। सबसे पहले हुजूर ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को बुलाया, उनसे बातें की, हजरत उमर को बुलाया, उनसे बातें की, उसके बाद सारे सहाबा किराम को बुलाया, बातें तय हो गई। और यहाँ तक ये जो जंगें होती हैं, जो मामलात होते हैं डॉक्टर साहब, ये सब राज में रखे जाते हैं। बिल्कुल सही। तो ये सारी बातें हो गई। अब लश्कर चला, बड़ी अजीब अजीब बातें हैं। रास्ते में एक कुतिया अपने बच्चों को दूध पिला रही है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा और एक सहाबी को हुक्म दिया, यहाँ खड़े हो जाओ, इस कुतिया का ख्याल रखो। जब उस वक्त तक यहाँ से नहीं जाना जब तक पूरा लश्कर यहाँ से गुजर न जाए, इस कुतिया को और इसके बच्चों को तकलीफ ना पहुंचे। ये लश्कर इमाम उल अंबिया का लश्कर है, ये रहमत आलम का लश्कर है, और वो सलेमान हजरत पैगंबर का लश्कर था। सूरह नमल के अंदर जिक्र है, चिमटी के बारे में फरमा रहे थे कि मैं चिमटी की आवाज को सुन रहा हूं। नबी सुनता है आवाजों को, चिमटी की आवाज को सुन रहा हूं, और वो चिमटी कह रही है कि अपने अपने बिल्लू में चली जाओ तुम और ख्याल रखना तुम। मगर ये तो रहमत आलम का लश्कर है कि एक कुतिया जो अपने बच्चों को दूध पिला रही है उसका भी ख्याल रखा जा रहा है कि कोई इसको तकलीफ ना पहुंचाए, कोई इसको मारे नहीं, कोई पत्थर नहीं फेंके, खड़े रहो तुम। जब वहां पहुंचे तो इस लश्कर के जो हिस्से थे, हाँ, जो वो आग जलाई गई, आपका बड़ा अहम सवाल है, वो आग यूं जलाई गई कि रात को तुम आग जलाओ। और मैं इसी में एक और सवाल ऐड कर दूं, आप मुझे उसका भी जवाब दे दीजिएगा, क्योंकि इस आग को जलाने के बाद बहुत से सहाबा ने आपसे पूछा भी कि इसका मकसद क्या, मगर आपने किसी को नहीं बताया, तो प्लीज़ उस पर भी रोशनी डालिएगा। जो चंद सहाबा किराम थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कस्वा ऊंटनी पे हुजूर रहमत आलम सवार थे, और पीछे आपके हजरत जैद बिन हारसा के बेटे, गुलाम के बेटे हजरत उसामा, वो भी सवार थे। यहाँ जो रात को खैमे लगाए गए, लश्कर को बिठाया गया, आग जला गई, इसके ढेर जो है ना राज। काबा की चाबी थी, कुंजी थी, वो आपने किसके हवाले की थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया। पहले तो मुझे ये बात करने दें कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब दाखिल मक्का में होते हैं तो आजिज़ी इनकसारी का पैकर बन के आते हैं। जैसे बादशाह या सियासी हुक्मरान आते हैं, सियासी रहनुमा आते हैं, इस तरह की फतह नहीं हुई। ये नबूवत के शहनशाह थे। आर्जी इनकसारी, यहाँ तक किताबों में पढ़ा, हदीसों में पढ़ा कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दाढ़ी मुबारक ऊंट की कुहान पे लग रही थी। सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लकड़ी के कचावे में आप वहाँ तशरीफ रखते थे, और यमनी चादर का अमामा हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बांधा हुआ था। और फिर ये जो लश्कर था, इसके हुजूर ने 4 हिस्से बना दिए थे कि चारों तरफ थोड़े थोड़े आओ, एक तरफ से नहीं। आगे आके फुला जगह सबको जमा होना है, फिर बाबुल फतह में दाखिल होना है। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसे इस आजिज़ी इनकसारी का पैकर बन के दाखिल हो रहे थे, तो उस खाना काबा ने अल्लाह के रसूल और उनके जानिसारों के लिए अपने दरवाजे खोल दिए। हुजूर दाखिल हुए, फिर हुजूर पढ़ते जा रहे थे, कुल जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। हुजूर की नबूवत का इतलाक, शरीयत का इतलाक ज़ाहिर पर है, बातिन पर नहीं है। नहीं पता हमें किसने दिल से पढ़ा, किसने ज़ाहिर पे पढ़ा। हुजूर की शरीयत का इतलाक ज़ाहिर पे होता है, हमें ज़ाहिर पे एतबार करना है। तो उसमें लोग कलमा पढ़ते जा रहे थे, पनाह ले रहे थे, हुजूर बुतों को तोड़ते जा रहे हैं, और आप फरमा रहे थे ला तसरीबा अलैकुम, अलैकुम कुरान की आयत है सूरह यूसुफ के अंदर कि आज तो माफ करने का दिन है। ये माफी हुजूर की तरफ से थी। जब माफी आम का ऐलान हो जाए तो फिर वो लोग जौक आ रहे हैं। उनकी औरतें कह रही है कि हुजूर का दरिया रहमत जोश में है।
ऐसे ऐसे जालिम लोग थे जो नबी करीम अलैहिस्सलाम को तकलीफें पहुंचा चुके थे, ऐसे लोग थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा हजरत आमना की कब्र को खोदना चाह रहे थे, यानी उनको भी नबी करीम अलैहिस्सलाम ने माफ कर दिया। हुजूर के जायदादों पे, इमलाकों पे, हुजूर के खानदान के जनाब कब्रों पे कब्जे कर लिए थे। आज ये कोई आसान काम नहीं था इतनी बड़ी बात करना कि ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज ये माफी का दिन है। आशिक व माशूक, डॉक्टर साहब ये आपके लिए जुमला है, रमजेस्त किरामन कातिबीन रा खबर नेस्त। जब आशिक और माशूक कलाम करते हैं तो ये किरामन कातिबीन राइटर अपने कलमों को रोक देते हैं कि हम क्या लिखें, ये तो आशिक और माशूक की बात है। वो करीम है, करम फरमाए तो अबू बकर से कहें कि कांधे रख लो मैं तुम्हें सवार होता हूं, जबले सौर पे जाना है। करीम है तो हजरत अली को बुलाएं, इनके शहजादों को बुलाएं, हसन हुसैन को बुलाएं कि आओ तुम मेरे कंधों पर सवार हो जाओ। तो ये इस करीम के करम के ऊपर होता है, जिसको जितना जैसे नवाजना चाहें नवाज सकते हैं। तो फरमाया अली आओ तुम तोड़ो। एक राज ये भी था, अल्लामा महमूद आलूसी रूहुल मानी में लिखते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हाथ खुद नहीं लगाया बुतों को कि जहां रसूल का हाथ लगता है उस पे आग हराम हो जाती है। हजरत अली से फरमाया कि तुम तोड़ो और ये मेरी छड़ी लो। तो हजरत अली करमल्लाह वजहुल करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर सवार हुए थे। लोग पूछते थे अली कोई मजा आया, लुत्फ आया हुजूर के कंधों पे? फरमाया मेरी तो मेराज हो रही थी जब मैं अल्लाह के रसूल के कंधों पर सवार था। मेरी नजर नीचे देखता ताता सरातर जा रही थी, ऊपर देखता तो अर्श उला तक जा रही थी। ऐसा होता है जब मुर्शिद आजम कामिल हूं, मुर्शिद आका व मौला हूं, तो मुरीद इन मंजिलों को छू सकते हैं, वहां तक पहुंच सकते हैं, अर्श की बुलंदियों को भी देख सकते हैं, अर्श के किनारों पर भी पहुंच सकते हैं। जब मुर्शिद आजम ऐसे हूं तो फिर किसी ने कहा था अली नमाज पढ़ते हो, क्या रब को देखा भी है? फरमाया ऐसे माबूद की मैं पूजा नहीं करता जिसको नमाज में देखा ना करूं, मैं पहले देखता हूं खुदा को फिर उसकी इबादत करता हूं। तो बातें दुरुस्त हैं। जो आपका सवाल था वो वक्त माजी का गुजर गया था, हुजूर ने भी उस खानदान से कहा था मेरे लिए दरवाजा खोल दो, वही मुशरिक थे, कहा नहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाबी खाना काबे के दरवाजे की हमारे पास है, हम नहीं देंगे। आज फिर तकदीर दिन बदल गए थे, आज वही मक्का फतह हो रहा था, फिर उसी को बुलाया, उनका नाम उस्मान था, उनको बुलाया बिन तलहा, कहा कि आओ तुम्हें वाकया याद है, चाबी मुझे दो। उसने चाबी अल्लाह के रसूल की बारगाह में पेश कर दी। फिर बुलाया, कहा लो चाबी, आज तुम माजी को याद करो, जमाने को या वक्त को याद करो, ये चाबी लो। अब ये चाबी तुम्हारे खानदान के पास रहेगी, किसी बादशाह ने नहीं दी, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तुम्हें दे के जा रहे हैं। बल्कि आपने फरमाया था कि ये उस्मान को मैं चाबी दे रहा हूँ, ये उस्मान के पास रहेगी और जो इससे छीनने की कोशिश करेगा वो जालिम होगा। आपने ये फरमा दिया। और आज तक जो कलीदे काबा जो है वो उन्हीं से चल रहा है, उन्हीं के खानदान में वो आज तक खाने काबा की चाबी है। वो एक सिंबॉलिक जेस्चर है जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था आपको। और तो कोई सवाल नहीं है आपका अभी? अच्छा मैं अब जरा उस पे आना चाहूंगा, कुछ थोड़े से सियासी मंजरनामे पे जरा आता हूँ मैं। फतेह मक्का हुआ, इसके अंदर जो है वो मुशरिकीन को पसपाई हुई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो और उनके सहाबा किराम का वो ज़ाहिर है कि पूरा का पूरा मक्का उनके उसमें आ गया, तहवील में आ गया। उसके बाद बुतों को तोड़ दिया गया, शिर्क का खात्मा वहाँ से हो गया। इसके उस अरब में उस सियासी असरात क्या हुए पूरे अरब में? ज़ाहिर है क्योंकि अरब शाम से भी तिजारती काफ़िला आया करता था, यमन से भी तिजारती काफ़िला आया करता था, तो क्या फिर पूरा के पूरे सियासी असरात क्या मुरतब हुए इस फतह के? देखिए फ़कत हम उस ज़माने को नहीं देखेंगे, बल्कि जितने गज़वात हैं ये फ़कत गज़वात जो हैं फ़कत जंग के लिए नहीं थे। जंग तो रसूल खुदा ने की ही नहीं, दिफा किया हमेशा उन्होंने। बिल्कुल ठीक है। हमला होता तो दिफा करते थे, दिफा वाजिब है। बल्कि ये फ़कत गज़वात नहीं थे, ये ज़िंदगी, बल्कि ये कहिए अखलाकियात के दुरुस्त थे पूरे, कि किस तरह से दुश्मन भी सामने आ जाए तो किस तरह से उसके साथ पेश आना है। वरना आज दुनिया का माशरा देख लेते हैं हम कि जहाँ इक़्तिदार मिलता है, जहाँ ताकत मिल जाती है तो कोशिश करते हैं तहस नहस करते हैं सामने वाले को। बिल्कुल सही है। कितनी मरतबा ऐसे मौक़े आए, कितनी मरतबा ऐसे मौक़े आए। तो फ़कत गज़वात रसूल जो हैं फ़कत वो उस वक्त इस्लाम और मुशरिकीन की फ़कत तन्हा जगह नहीं थी, बल्कि क़यामत तक के लिए सीरत का अमली नमूना पे तैयार किया जा रहा था।
اور یہ تمام غزوات کو دیکھیے آج ہم گفتگو کر رہے ہیں تو فقط گفتگو ایسا نہیں کہ ماضی کی کوئی بات تھی وہ ہم نے تذکرہ کیا ختم کر دیا، بلکہ اس کے اثرات آج تک موجود ہیں۔ ظاہر ہمیں دیکھنا ہے کہ آج کے نوجوان کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ جو غزوات ہو گئے، جو صلح مکہ ہو گئی، صلح حدیبیہ ہو گئے، فتح مکہ ہو گیا، جو سارے واقعات ہوئے ہیں، ان کا ہمیں نے آج کی ہماری زندگی میں کیا فائدہ ہے، اس کا ہمارے لیے کیا اس میں پیغام ہے؟ تو ظاہر ہے کہ اس وقت کے لوگوں کے لیے بھی اور آج کے لوگوں کے لیے بھی سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ سب سے اہم کام یہ ہوتا ہے کہ چاہے کتنی مشکل وقت کیوں نہ آ جائے، اپنے عقل و شعور کو، اپنے تدبر کو باقی رکھو، اپنی ڈگنیٹی کو باقی رکھو۔ پیغام دین، پیغام اسلام، پیغام رسول یہ ہے کہ کوئی بھی مرحلہ ہو جائے اپنی ڈگنیٹی کو، اپنے وقار کو مت گرنے دینا۔ اسے جب تک تمہارا تشخص، تمہاری ڈگنیٹی باقی ہے، تم دشمن پر غالب آ جاؤ گے۔ کسی نے پوچھا تھا جتنی جنگیں ہیں، اور یہ جنگیں ہیں ہی اس بنیاد پر، دیکھیے رسول خدا کے زمانے میں بھی اصل پیغام کیا تھا کہ اعصاب، جس کے اعصاب جتنے مضبوط ہوں گے، اور اعصاب کس کے مضبوط ہوں گے؟ جس کا عقیدہ مضبوط ہوگا، جس کا یقین مضبوط ہوگا کہ میں کس کے لیے میدان میں آیا ہوں اور کس لیے میدان میں آیا ہوں، تو اعصاب بھی مضبوط ہوں گے، ارادہ بھی مضبوط ہوگا۔ وہ اعصاب کی مضبوطی، وہ ارادے کی مضبوطی ہوتی ہے کہ دشمن خود بخود آدھی جنگ ہار جاتا ہے سامنے والے سے، ٹھیک ہے۔ فتح مکہ ہوا، فتح مکہ کے بعد جو پیغام پھیلا دنیا میں، وہ پیغام کیا پھیلا؟ وہ امن کا پیغام پھیلا کہ دیکھیے ایک صلح حدیبیہ بھی جو ہوا تھا، ایسا نہیں تھا کہ وہ رسول مجبور ہو گئے تھے، رسول کے پاس طاقت تھی۔ بنو خزاعہ جو تھا خالی اکیلا قبیلہ ہی اتنا کافی تھا کہ وہ بدل لے سکتا تھا، لیکن چونکہ رسول معاہدہ کر چکے تھے اور یہ رسول خدا کے حلیفوں میں سے تھے، اس نے پوچھا ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ کیا مصیبتیں جھیلتے رہیں، مار کھاتے رہیں؟ آپ بتائیے کیا کریں ہم، خود یہ کافی تھے۔ لیکن فقط لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید مغلوب ہو گئے تھے اس نے صلح کی تھی، نہیں، یہ بتایا طاقت کے ہوتے ہوئے بدلہ لے سکتے تھے، لیکن موقع یہ تھا کہ اسلام کا پیغام یہ دینا چاہتے تھے کہ اگر آج ہم نے جنگ کی بنیاد پر مکے میں داخل ہو گئے تو دنیا یہ کہے گی کہ اسلام تو فقط تشدد کا مذہب ہے، جبر کا مذہب ہے اور زبردستی کرتا ہے۔ یہ جو نتیجے فتح مکہ کی اس صورت میں ظاہر ہوئے، اگر وہاں پہ وہ عمل اقدام کیا جاتا تو یہ صورتحال نظر نہ آتی جو آج آئی کہ آج مکے کا ہر انسان دل کے ساتھ، اکثریت دل کے ساتھ رسول پر ایمان لے کر آ رہی تھی بغیر تلوار کے چلے ہوئے۔ تو پیغام جو ہمیں فتح مکہ سے ملتا ہے کہ تدبر کو باقی رکھو، ہوش و وش کو باقی رکھو، اور اپنے نظریے کو باقی رکھو کہ خود اس رضا اللہ کی رضا کی خاطر، اس کے نبی کی خاطر تمہیں کسی مقام پر اپنے جذبات کو ضبط بھی کرنا پڑے تو فقط اس میں تمہاری شکست نہیں ہو رہی، اس لیے کہ اطاعت رسول اسی کو کہتے ہیں اور اطاعت الہی اسی کو کہتے ہیں۔ بے شک، بالکل ٹھیک۔ یہ جو آپ نے ابھی بتایا فتح کے بارے میں، صلح حدیبیہ کا جو پس منظر آپ بتا رہے تھے، ہم دیکھتے ہیں کہ بظاہر ایسا محسوس ہو رہا تھا مسلمانوں کو کہ یہ جو ہم صلح کر رہے ہیں یہ بڑا دب کر کی جا رہی ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ صلح کا ہو گیا، یہ واقعہ ہو گیا، تو اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے سورہ فتح نازل فرمائی ہے، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تمہیں فتح مبین دے دی ہے۔ وہ اشارہ یہ فتح مکہ کی طرف ہی اشارہ تھا اس کا، اور کسی جنگ کے موقع کسی جنگ پر نہیں کہا، کسی جنگ پر نہیں کہا، جبکہ یہاں پر فرمایا۔ یہ ڈاکٹر مفسرین کرام نے حضرت عبداللہ بن عباس کی تفسیر ہے کہ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا کا اشارہ فتح مکہ کی طرف ہے، فتح مکہ کی اتفاق ہے، میں یہی کہہ رہا ہوں، جمہور علماء کرام کا اسی فتح مکہ کی طرف اشارہ ہے وہی اللہ کہ تعالیٰ نے ہم بتا آپ کو بہترین فتح مبین عطا کریں گے۔ تو فتح مبین سے مراد تمام جو مفسرین ہیں وہ یہی رائے دیتے ہیں کہ یہ مراد مکہ ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا، خبر تھی کہ مکہ فتح ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب جو انڈیا سے ہجرت کر کے آئے ہیں ان لوگوں کو خبر نہیں ہے کہ ہم واپس جا کے اپنے پاکستان کا جھنڈا انڈیا میں گاڑیں گے، کسی کو خبر نہیں ہے، کسی کو پتہ نہیں ہے، مگر میرے رسول اعظم آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب مکے سے نکل کے ہجرت کر کے جا رہے تھے اور حضرت علی سے فرما رہے تھے کل صبح امانتیں واپس کر کے آ جانا، اور فرماتے جا رہے تھے مکہ میں تمہیں نہیں چھوڑنے والا تھا، بیت اللہ میں تمہیں نہیں چھوڑتا، یہ لوگ مجھے نکال رہے ہیں، اور پھر اسی مکے کو کہہ کے جا رہے تھے بیت اللہ کو کہ وقت آئے گا یہاں اسلام کا جھنڈا ہم آ کے لگائیں گے، یہاں اسلام کا پرچم لہرائے گا۔ تو اللہ کے جو نبی ہوتے ہیں وہ ان چیزوں سے باخبر ہوتے ہیں، اور ویسے وہ زمانہ بھی وہی کا تھا۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ مولانا ضامن عباس صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ مفتی اقبال صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ جیسا کہ مفتی صاحب نے فرمایا
کہ یہ پیغمبر تھے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص آپ بتا رہے تھے کہ آپ کو معلوم تھا، اور جو پیغمبر کے جو ساتھی ہیں وہ کون ہیں؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، تم ان میں سے جن کی پیروی کرنا چاہو تم پیروی کرو گے تو تمہیں جو ہے وہ ہدایت ملے گی. یہ میں مفہوم بتا رہا ہوں. الذین معه اشداء اشداء علی الکفار محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم. یہی سورہ فتح جو ہے اس کے آخر میں آخری جو رکوع ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف بیان کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، ان سے اللہ بھی راضی ہے اور اللہ سے وہ بھی راضی ہیں. یہیں پر آج ہم اپنے پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں. آج ہم نے فتح مکہ پر گفتگو کی. کل انشاءاللہ تعالی سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت سے متعلق ہم گفتگو کریں گے، ان کی سیرت طیبہ پر بات کریں گے، ان کی شہادت پر گفتگو کریں گے. کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، لیکن ابھی ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں اور بریک کے بعد ٹرانسمیشن جاری رہے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. صلو علیہ وآلہ. تو ہر ایک غم کا طبیب ہے، یا رسول اللہ طبیب ہے، اور تو ہر ایک دل سے قریب ہے. تو عطائے رب مجیب ہے. تو خدا کا پیارا حبیب ہے. سبحان اللہ. کرم آج بالائے بام آ گیا ہے، کرم آج بالائے، کرم آج بالائے بام آ گیا ہے. زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا. یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، اور بگڑے بھی بنا دیتا ہے. بس نام محمد زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. اور یہ سنیے کہ مجھے مل گئی ہے دونوں عالم کی شاہی، مجھے مل گئی ہے دونوں عالم کی شاہی، کہ میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے. اور مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، مزہ جب ہے سرکار، مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دے. کیا کہہ دے؟ کہ وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، وہ دیکھو
کہ مزہ مزہ جب ہے یا رسول اللہ میرے آقا کو کہہ دے مزہ جب ہے یا رسول اللہ میرے آقا مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دیں کہ وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے اور جہاں چھڑ گیا ذکر شاہ مدینہ یہاں چھڑ گیا یہاں چھڑ گیا جہاں چھڑ گیا ذکر شاہ مدینہ بس لبوں پہ درود و سلام آ گیا ہے لبوں پہ درود و سلام آ گیا ہے چراغ ہوا بزم ہستی میں خالد چراغ ہوا بزم ہستی میں خالد نگاہوں میں حسن تمام آ گیا چراغا کا استعمال کیا خوب کر ہے جناب آپ چراغ ہوا بزم ہستی میں خالد نگاہوں میں حسن تمام آ گیا ہے کرم آج بالائے بام آ گیا ہے بام آ گیا ہے سلامت رہیے سلامت رہیے سبحان اللہ شفیق بھائی کیا خوبصورت آواز ہے آپ کی اور جب آپ یہ آپ کی سماعت کا کمال ہے جب آپ میری آواز نہیں آپ کی سماعت کا کمال ہے یقین کیجئے کہ آپ اتنے خوبصورتی سے اور اتنے دل سے ہدیہ دیتے ہیں اتنا خوبصورت ماشاءاللہ کہ کیا کہنا کوشش کرتے ہیں اللہ اور اس کا رسول ایک سما قبول باندھ فرما دیتے لیں۔ ہیں آپ ایک سما باندھ دیتے ہیں انسان یہاں ہوتا ہے مگر دلی میں اور دماغی سمجھتا طور ہوں پر جب کہیں یہ اور پہنچ جاتا ہے پڑھتے ہوں گے تو وہاں سے بھی سبحان اللہ کی صدائیں آتی ہوں گی بے یقیناً شک بے شک بے شک جی باران رحمت کے اس پلیٹ فارم پر آپ لوگ اب دیکھیں گے طب نبوی کی روشنی میں جو نسخے بتائے جاتے ہیں اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے ڈی ہائیڈریشن پانی کی کمی کی وجہ سے انسان کو کتنا نقصان پہنچتا ہے اس حوالے سے ہم جانیں گے آغا عباس صاحب سے ان کے نسخوں کی روشنی میں کہ کس طرح ہم اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں کس طرح اس کمی کو ہم ختم کر سکتے ہیں یا پورا کر سکتے ہیں ہماری نیوٹریشنسٹ وفیرہ ہمارے ساتھ آ گئی ہیں اور ایز یوزول بہت خوبصورت لگ رہی ہیں اور آج مجھے اس لیے بہت زیادہ اچھی لگ رہی ہیں کہ انہوں نے ہیئر اسٹائل چینج کیا ہے آپ نے چوٹی کی ہے بہت اچھی لگ رہی ہے آپ کو تھینک یو سو مچ اور یہ کلر بھی بہت سوٹ کر رہا ہے آپ پر آپ کی خوبصورت آنکھوں کا کمال ہے آپ کی سماعت کا کمال ہے آپ خود بہت اچھی ہیں ورنہ میں دل سے کہہ رہی ایک اور بات جو میں نے ہمیشہ نوٹس اچھے کی ہوتے ہیں نا ان کو دوسرے بھی اچھے نظر آتے ہیں بالکل تعریف کرنے کی صلاحیت نا بہت قیمتی اور بہت بڑی صلاحیت ہے ہر ایک میں موجود نہیں ہوتی ہے بہت مشکل سے نکلتی ہے آپ اگر تعریف کریے اس کا مطلب ہے یو آر ان گریٹ کی فکر بھی بڑی خوبصورت ہے انسان کی جتنی فکر اولا ہوگی جتنی زیادہ فکر حسین ہوگی انسان اچھے جملے بولے گا بہت شکریہ چلے بہت شکریہ آپ نے میرا جو ڈی ہائیڈریشن مجھے محسوس ہو رہی تھی روزن سے وہ میرا خون بڑھ گیا ماشاءاللہ پانی کی کمی کو جو ہے نا خون کی آپ کی محبت کی جو باتوں کی گرمی ہے اس سے مجھے لگتا خون بڑھ گیا میرا بہت زیادہ بہت شکریہ جی آج میں پیرا سے پہلے پوچھ لوں اور بس بھائی ہمیشہ ایک پیار بھرا شکوہ کرتی ہیں نہیں میں بالکل بھی نہیں بڑے ہیں اب آپ مجھے دونوں بتا دیجئے کہ پہلے میں کس سے نہیں میری بہن سے شروع کریں آپ چلیں بس ٹھیک ہے پیرا مجھے یہ بتائیں کیونکہ آج کل گرمی کی شدت ہے اور ابھی ہمارا کراچی جو ہے وہ ہیٹ ویو بھی سفر کر رہا ہے 2-3 دن بھی آئی ہوئی ہے اور جو میرے خیال منگل تک رہے گی بالکل منگل بدھ تک رہے گی اس کے بعد جا کر موسم چینج ہوگا آپ مجھے بتائیں کہ گرمی کی شدت سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور کیا کیا چیزیں
तमाम देखने वालों को आप बताइए कि इस्तेमाल करें करनी चाहिए। जिससे डिहाइड्रेशन का शिकार ना अच्छा, डिहाइड्रेशन बेसिकली जिन लोगों को नहीं समझ में आती, वो बेसिकली पानी की कमी जिस्म में पूरी हो जाना, वो किस किस तरीके से होती है। या तो आपका कुछ आपके जिस्म की अंदरूनी कंडीशन ऐसी हो गई है कि बहुत ज़्यादा यूरिन आ रहा है या बहुत ज़्यादा पसीना आता है बहुत सारे लोगों को, सही है, या आप कुछ दवाएं ऐसे खा रहे होते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा एक्सेस डायूरिटिक जो दवाएं होती हैं उससे यूरिन ज़्यादा जा रहा होता है। उसके अलावा आप खुदा न खास्ता किसी बीमारी में आ जाते हैं तो उल्टियाँ ज़्यादा हो जाएं या खुदा न खास्ता लूज़ मोशंस हो जाएं, तो इन तमाम कंडीशंस में जिस्म का पानी ज़्यादा मकदार में निकलना शुरू हो जाता है जितनी की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये तमाम चीज़ों से डिहाइड्रेशन हो जाती है। प्लस ये जब हम रोज़े में होते हैं तो हमने जितना लिया हुआ होता है वो शायद कम पड़ जाए हमारे जिस्म को, जितना पानी है तो वो तब भी हमारा जिस्म डिहाइड्रेशन का शिकार हो सकता है। तो इसके लिए जो ग़िज़ाइयत है सबसे ज़्यादा अभी आजकल जो हमारे पास सीज़न में भी मौजूद है वो हमें तरबूज़, लेकिन तरबूज खाने के थोड़े से हमारे रूल्स हैं जिनको हमने फॉलो करना होता है, वरना खुदा न खासा फूड पॉइजनिंग की तरफ भी जा सकता है। लेकिन तरबूज बेस्ट है। उसके अलावा पानी हमने ज़्यादा मिकदार में लेना है। मैंने शुरू के रोज़ों में भी ये गाइड किया था कि लोग ये कहते हैं कि इफ्तार से लेके सहर तक हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम ज़्यादा पानी पी सकें। तो हमेशा तहज्जुद, अगर आप फजर से 1-1.5 घंटे पहले उठ जा रहे हैं तो आप तहज्जुद भी आपको नसीब हो जाएगी। उसके दौरान आप 3 से 4 ग्लासेस पानी पी लें। इफ्तार के बाद से लेकर रात के खाने तक 3 से 4 ग्लासेस आप पानी पी लें। तो इस तरह से आप जो एक डेली कवरेज है पानी की जो कि आपके जिस्म की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो सकती है। तो वाटर इंटेक, फ्लूइड इंटेक हमारे जिस्म में ज़्यादा होना चाहिए जितनी ज़रूरत है, स्टोरेज हो जाए तो फिर आप डिहाइड्रेशन का शिकार नहीं होंगे इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल ठीक और भी है। बहुत सारी टिप्स हैं बट पहले आप बिल्कुल फिर मैं ठीक देती है, हूँ। नहीं, पहले आप, उन्होंने आपको मौका दे दिया। हाँ मतलब अब आप जी आगा अब्बास भाई, आप मुझे बताएं कि तिब्ब नबी की रोशनी में ऐसे कौन से नुस्खे हैं जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन पर काबू पाया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं आप सबकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहूँगा कि पानी की शदीद कमी वाक़ई जब हो जाती है उसको डिहाइड्रेशन कहते हैं। अच्छा, हमारे क्योंकि कुछ गांव देहात में रहने वाले लोग समझ नहीं पाते हैं कि डिहाइड्रेशन क्या है। शदीद पानी कम हो जाता है आपके जिस्म से गर्मी के सीज़न में। सर्दी के सीज़न में कम नहीं होता, गर्मी के सीज़न में कम हो जाता है। तो उसकी निशानियां हैं कुछ। उसकी निशानियां ये हैं कि ज़बान बिल्कुल सूख जाती है, मुंह सूख जाता है, ज़बान थोड़ी मोटी हो जाती है, चक्कर भी आते हैं कुछ लोगों को। कुछ लोगों को आउटपुट, जो यूरिन का आउटपुट है वो कम हो जाता है क्योंकि जब जिस्म में पानी ही नहीं बचता तो यूरिन का आउटपुट कम हो चुका होता है। अच्छा, कुछ लोग ऐसा महसूस करते हैं कि उनको नींद का गलबा आता है क्योंकि जब वीकनेस होती है, ब्लड प्रेशर डाउन होता है तो नींद का भी गलबा आता है, तो वो चक्कर से और नींद से यहाँ पड़े हुए वहाँ पड़े हुए ऐसा करते हैं। अच्छा, पानी अगर जिसमें कम हो जाए तो उससे ब्लड प्रेशर लो भी हो जाएगा? लो भी हो जाएगा। अच्छा, ठीक है। नमकियात कम हो जाएंगे जिस्म से। ठीक। अच्छा, अब मैं अर्ज़ करना ये चाहता हूँ कि आजकल के सीज़न में ये ज़्यादा क्यों हो रहा है और पिछले ज़माने में ये ज़्यादा क्यों नहीं होता था? पहले भी तो होता था ना, गर्मी तो पहले भी पड़ती थी, पिछले ज़माने में भी गर्मी पड़ती थी, लेकिन उसमें माएँ बड़ा ज़बरदस्त काम करती थी। टंकी भर के आम का पन्ना बना के रख दिया करती थी और बच्चे भी 10-10, 12-12 होते थे एक एक माँ के। आजकल तो 2 बच्चे हैं, उनको डिहाइड्रेशन से नहीं बचा सकते हम। वो 10-10, 12-12 बच्चे, और बच्चे आते थे और बोलते थे अम्मी गर्मी लग रही है, बोलती बेटा गिलास भरो पी लो। मोहल्ले के बच्चे भी आते थे साथ में खेलते हुए, आंटी पीना है पी लो। उसके बाद बोलते जाओ बेटा बाहर खेलो, ग्राउंड में जा रहे हैं, फुटबॉल खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, हॉकी खेल रहे हैं। अब्बास भाई, पहले पानी खरीदना नहीं पड़ता था। नहीं, पानी भी बिकता देखिए, है। पानी तो मैं कहूँगा कि आज भी घरों में आ रहा है, जैसे तैसे आ रहा है। मैं तो पानी उबाल के पीता हूँ, मैं खरीद के नहीं पीता। और बॉइल्ड वाटर इज ऑलवेज बेस्ट। और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने 1250 साल कबल फरमाया कि पानी हमेशा उबाल के पीजिए, उबाल के पीजिए, क्योंकि इसमें जानदार होते हैं जो मर जाते हैं उबालने से। मैं 96 से उबाल के उबाल कर पीने के लिए भी तो पानी उस तरह का तो आना चाहिए ना, पानी की जो रंगत है। हाँ, फिर भी मैं नाम नहीं ले सकती, मैं एक 5 स्टार होटल में रह रही हूँ। सही कह रही हैं। आप यकीन कीजिए कि जो पानी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे मैं मुंह धो रही हूँ, जो आंखों पर डाल रहे हैं, उस पानी की रंगत बिल्कुल पीली है, पिलाहट है उस पानी के अंदर। तो वो अब बताएं ना कि वो ये आप उससे दांत साफ करते हैं, आप उसको मुंह पर डाल रहे हैं, बहुत सारे शिकवे हैं, का पानी बड़ी कितने शिकवे करें, बहुत सारी जगहों पर, कितनी शिकायतें करें। हाँ। जी, मैं बहुत माजरत के साथ आप कतई कलामी की माफ़ी। जी, लेंगे एक छोटा सा ब्रेक से वापस आकर हम बातों का सिलसिला यहीं से इंशाल्लाह जोड़ेंगे।
بھر پانی کی کمی نہیں واقع ہوگی صرف 2 گلاس سے. ورنہ آپ کیری کے پانی کو کہہ رہے ہیں جو بوائل کر کے بنایا 2 گلاس سے. کیری کے اچھا پانی. اس کے علاوہ سکنجبین بنا لیجیے آپ جو تیزی سے ریکور کرتا ہے, تیزی سے. اگر کسی کو ڈی ہائیڈریٹ ہو گیا کوئی آدمی تو اس کو اگر تیزی سے آپ نے ریکور کرنا, اس کی پانی کی کمی کو دور کرنا ہے, سب سے پہلے اس کو لیمو پانی بنائیے اور گھول کے پلا دیجیے. اچھا لیمن پانی میں جو شکر ڈال دیتے ہیں یا ذائقے کے لیے تھوڑی چینی ڈال دیتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے کیونکہ کہا جاتا ہے کہ نہیں وہ بالکل ڈلتی ہے. میٹھا جو ہے وہ زہر ڈی ہے. ہائیڈریشن میں بیسکلی ہمارے جسم کے اندر نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے, پانی کے ساتھ ساتھ نمکیات کی کمی بھی ہوتی ہے. تو اس وقت ہم وہ تمام چیزوں کو سائڈ میں رکھ دیں گے جی شوگر ہمیں موٹا کر دے گی. اس وقت نمک اور ریشو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے جیسے آپ نے 1 لیٹر بوٹل لیا تو اس میں آپ نے نمک 1 چمچ ڈالا ہے, 1 ٹی اسپون لے لیا, تو شوگر آپ نے تقریباً 4 سے 5 چمچ آپ نے ایڈ کرنی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے ملانا ہے. تو یہ ORS بن گیا آپ کا. جو ORS آپ خریدتے ہیں وہ ORS بن گیا. وہ آپ نے پورے دن میں چاہے 6 گھنٹے میں 8 گھنٹے میں پوری 1 لیٹر کی بوٹل ختم کرنی ہے جسے ڈی ہائیڈریشن اچھا ایک ریکور چیز اور بتا دوں, اگر جسم میں پانی کی کمی واقع ہو گئی تو انسان کے جسم سے جو زہریلے مادے نکل رہے ہوتے ہیں وہ بھی نکلنا بند ہو جاتے ہیں. جب وہ بند ہو جاتے ہیں نکلنا تو انسان کو آکسیجن کی کمی واقع ہو جاتی ہے, انسان گر جاتا ہے بے ہوش ہو کے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے. جی میں پوچھنا چاہوں گی کہ میرا اگلا سوال ہے جی. کہ انسان کے جسم میں کتنے فیصد پانی ہے اور ایک دن میں آپ کو کتنے گلاس پانی پینا چاہیے؟ تقریباً یہی آپ سے بھی اور یہی سوال آپ سے. 70% پانی انسان کے جسم میں موجود ہے, 70% پانی, اور اس کی مقدار کو برقرار رکھنا ضروری ہے. اچھا ہم کولڈ ڈرنکس پی کے اس کی مقدار کو برابر نہیں کر سکتے ہم, ٹھیک ہے. کولڈ ڈرنک ویسے پئیں, میں کولڈ ڈرنک پینے کے لیے منع نہیں کر رہا ہوں, ویسے پینا چاہیں پئیں. اگر میں نے دیکھا کچھ لوگ جو ہیں اور خاص طور پہ بچے جو ہیں وہ پانی نہیں پیتے, وہ کھانے کے ساتھ بھی کولڈ ڈرنک پیتے ہیں, وہ کھانے کے بغیر پانی کی کمی کو پورا نہیں کرے گی. پانی کی کمی صرف پانی پوری کر سکتا ہے. ساری مائیں خاص طور پہ سن لیجئے, پانی ضرور پلائیں کہ آپ اپنے بچوں کو آپ ضرور واچ کیجئے کہ جب بھی وہ کھانے پینے کی چیزیں کھائیں اور کولڈ ڈرنک پئیں تو آپ پلیز اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ وہ پانی کا استعمال ضرور کریں. اور آپ خود بھی, اچھا بچوں کو تو کئی مائیں دیکھ لیتے ہیں اور کئی حضرات بھی, مگر وہ اس چیز کو خود پر امپلیمنٹ نہیں کرتے. وہ سوچتے ہیں ہم بڑے ہیں تو ہمیں ضرورت نہیں ہے, تو جبکہ میں سمجھتی ہوں کہ بڑوں کے لیے بھی یہ اتنا ہی کریں گے نا تو بچے خود دیکھ کے کریں گے, بچے دیکھ کے کریں گے ان کو. ہاں, ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز. تو اگر آپ نے اپنے بچوں کو کچھ سکھانا ہے تو خود کرنا شروع کر دیں, وہ خود بخود ہو جاتا ہے, بچوں میں وہ چیز آ جاتی ہے. اچھا یہ بھی سوال آپ دونوں سے ہے کہ پانی کے ٹیمپریچر سے بھی فرق پڑتا ہے کہ پانی بہت ٹھنڈا ہو یا بہت گرم ہو؟ پانی بہت زیادہ ٹھنڈا نہیں پینا چاہیے, اس کے بہت سارے نقصانات ہیں. سب سے پہلے تو انسان کی میموری کھا جاتا ہے ٹھنڈا پانی, انسان کی شریانوں کو نقصان پہنچاتا ہے ٹھنڈا پانی. نیم گرم پانی کے فائدے یہ ہیں کہ انسان کو حیات بخشتا ہے, سمجھ لیجیے آب حیات ہے نیم گرم پانی. اچھا دوسری بات یہ کہیں گے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پانی کو چسکیاں لے کے یعنی کہ گھونٹ گھونٹ کر کے پیجئے. پانی کو ایک دم سے آپ ایک سانس میں نہ پیجئے, وہ جا کے جگر کو نقصان کرتا ہے. سب سے زیادہ جو نقصان ہے ٹھنڈے پانی کا خاص طور سے جگر کے لیے نقصان دہ ہے, پھر دل کی شریانوں کے لیے نقصان دہ ہے, پھر میموری کے لیے نقصان دہ ہے, پھر گھٹنوں کے لیے نقصان دہ ہے, ہڈیوں کے لیے نقصان دہ ہے. بہت سارے جو امراض گھٹنوں کے اور جوڑوں کے اور کمر کے درد کے اور مہروں کے جو آتے ہیں وہ ٹھنڈے پانی کی وجہ سے آتے ہیں. انسان کو ٹھنڈے پانی کو ٹھیک ہے پینا چاہیے لیکن تھوڑا ملا کے مکس کر کے. پانی انسان کی جان بچاتا ہے, اگر صحیح سے نہ پیا جائے تو اس سے نقصان ہوتا ہے, لیکن گھونٹ گھونٹ کر کے گھونٹ گھونٹ کر کے. ایک اور چیز کو آپ پلیز ایڈ کر دیجئے گا, آپ ہی کر دیجئے کہ جو لوگ کھڑے ہو کر پانی پیتے ہیں یا چلتے ہوئے بوتل ہاتھ میں پکڑی اور پانی پی رہے ہیں اور چل رہے ہیں اور کھڑے ہو کر پانی پی رہے ہیں, اس کے کیا نقصانات ہیں, اس پر بھی روشنی ڈالیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کھڑے ہو کے پانی پینے کا وہ نقصان ہے, وہ بیماری ہوتی ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے. اتنی شدید بیماری ہو سکتی ہے کھڑے ہو کے پانی پینے سے. اور کھڑے ہو کے پانی پینے کے لیے جگہ جگہ پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا, پوری انسانیت کو منع فرمایا. یہ نہیں کہ صرف مسلمانوں کو منع فرمایا, پوری انسانیت کے لیے. ان کا ہر قول, ان کی ہر حدیث پوری انسانیت کے لیے. سنت رسول تو ہے, سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ آپ بیٹھ کے پانی پیجئے اور گھونٹ گھونٹ کر کے چسکے. میں گھونٹ گھونٹ پہ اس لیے زیادہ زور دے رہا ہوں, اس میں بے انتہا فائدہ ہے. بسم اللہ پڑھ کر بیٹھ کر 3 سانسوں میں اور پھر پینے کے بعد الحمدللہ. جب سانس لیں تو اس میں الحمدللہ بھی کہیں. جب سانس لے لیا, نکال دیا, پانی منہ سے ہٹایا, الحمدللہ کہیں. اور پانی جب پئیں تو اس گلاس میں آپ کی جو واپس جو سانس جائے گی وہ نہیں جانا چاہیے, اس میں سانس نہ لیں آپ.
थोड़ा सा सांस को रोक के पिए, ये भी सुन्नत रसूल बिल्कुल, अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल, है। ये बातें बड़ी अहम हैं, मतलब आप कहेंगे बज़ाहिर पानी पीने के लिए इतनी अहकामात, तो फिर हम पानी कैसे पिएं? नहीं, पानी आप पिएं, लेकिन जो उसके अहकामात दिए हैं उसके फ़ायदे बताएं, उससे फ़ायदे उठाएं। 100 गुना ज़्यादा फ़ायदा होगा अगर हम फ़ायदे उठाएंगे, तो 100 गुना ज़्यादा हमें फ़ायदा पहुंचेगा, हमारी बॉडी को फ़ायदा आप पहुंचेगा। बड़ी खूबसूरती से कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जितनी नेमतें हमें दी हैं उनको बहुत एहतराम से इस्तेमाल करना चाहिए और आराम से करना चाहिए। और पानी ये तो छोटी सी बातें हैं, बहुत ये बड़ी नेमत बहुत ही है। मामूली और छोटी बातें नजर आती हैं, मगर इनका नुकसान कितना होता है। नुकसान भी हो सकता है बिल्कुल, अगर हमने प्यारे नबी बल्कि के आप मुताबिक बताइए कि जो खड़े होकर पानी पीते हैं और भागते हुए पानी पीते हैं या घूंट पीते हैं और उसी में सांस भी चढ़ रहा है और पानी पी रहे हैं, ये हमारे लिए बहुत नुकसानदेह है, क्योंकि एक तो ये कि चलते हुए जिसम में आप जो भी ग़िज़ा दे रहे हैं, आप सोचे चलते फिरते खड़े होकर खाना भी ममनू है कि आप नहीं खाएं इस तरह से। चलते फिरते आप खा रहे हैं तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, आपका मेटाबॉलिज्म, आपका फूड पाइप, ऑसोफेगस, कोई भी चीज़ रेस्ट में नहीं है। तो जो चीज़ रेस्ट में नहीं होगी वो चीज़ एक्सेप्ट कैसे करेगी, और जब एक्सेप्ट कर भी रही है तो वो उस चीज़ को उस तरीके से प्रोसेस नहीं करेगी आगे जिस तरीके से उसको करना चाहिए। तो अगर हमारे प्यारे नबी ने या हमारे इस्लाम में ये तरीके बताए हुए हैं तो इनके यकीनन फ़ायदे हैं कि सुकून से बैठ के खाना खाएं, सुकून से बैठ के पानी पिएं। हम लोग, मैं भी अक्सर होता है कुकिंग करते हुए जल्दी में एक गिलास पानी लिया और झट पी लिया, फिर याद आती है वो आवाज़ जो बचपन में आती थी, पानी बैठ के पीते हैं, तो फिर वहीं चेयर पे बैठे पानी पिया। तो ये छोटी छोटी चीज़ें, और मेरे ख्याल से हम लोग अपने घर में बच्चों के आगे बेस्ट एग्जाम्पल होते हैं। मेरा बेटा तो फ़ौरन कह देता है मुझे तो कह नहीं खड़े होकर पीती हैं, वो बैठ के पियो, खुद खड़े होकर पी रही हूँ, फिर फ़ौरन बैठती हूँ। तो ये छोटी छोटी एग्जाम्पल्स है जो हमेशा हमें एक्सप्रेस करनी चाहिए, फॉलो करनी चाहिए, फिर एक्सप्रेस करनी चाहिए, ताकि हमारे छोटे बच्चे सिखाते हैं माँ बाप को, ये सही कह रही हैं, बच्चे भी ट्रेन करते हैं माँ बाप को। बिल्कुल। देखिए अब्बास भाई, इल्म तो इंसान जितना हासिल करे उसको उतना ही अपने जाहिल होने का अंदाज़ा होता है। दुनिया भरी पड़ी है इल्म से, कोई भी परफेक्ट नहीं है, किसी न किसी से कोई ना कोई गलती होती है। आप किस चीज़ को बेहतर करें। अभी देखें हम इतने दिन से कितने सारे टॉपिक्स हैं और है सिर्फ एक इंसान के लिए, इंसानी कितने मशीन, आपके कितने एक मशीन है आपकी, मशीन है, उसके कितने पार्ट्स हैं। अनगिनत नेमतें हैं परवरदिगार की जिसकी हम गिनती नहीं कर सकते हैं। वो इतना मेहरबान है हमारे लिए, और एक एक चीज़ के, जैसे मिसाल के तौर पे कासनी की बात कर रहा हूँ, बही के मुरब्बे की बात कर रहा हूँ, बही के फल की बात, एक एक चीज़ के 25-25 फ़ायदे हैं। अब एक बच्ची मुझसे फेसबुक पे आज पूछने लगी, कल तो आपने कहा था कि कासनी खाने से वरम, मैंने कहा वरम तो होता है बेटा, वरम तो जाता ही जाता है, लेकिन औलाद भी इससे पैदा हो सकती है। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है। कासनी से गुर्दों का मर्ज का इलाज होता है, कासनी से याददाश्त का इलाज होता है, कासनी से मैदे का इलाज होता है, कासनी से शुगर का इलाज होता है। अब अंदाजा कीजिए, ये कासनी के पत्ते कड़वे होते हैं बहुत, ये तिब्बे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो अंबिया कराम का इल्म है, ये किसी बशर की तहकीक नहीं है। और मैं कोशिश ये करता हूँ कि खालिसतन वही बातें करूँ जो अंबिया कराम का इल्म है, जो प्यारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म है। मैं उस पर कोशिश करता हूँ, उसी पे ठहरा रहूँ, उसी पे बात करूँ। मेरी कोशिश हमेशा ये होती है के साथ बात कर रहे होते हैं, आपके पास नॉलेज मुस्तनद है। बात लेके आता हूँ मैं, ऐसा नहीं है कि मैं मुस्तनद बात लेके आता हूँ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुस्खे हैं। कोशिश मेरी होती है, या अहले बैत के नुस्खे, अहले बैत के पास जो नुस्खे आए हैं, मैं कभी कभी नाम कोट करता हूँ अपने आइम्मा ताहिरीन का, वो इसलिए कोट करता हूँ, उनके पास रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उनके जद्दे अमजद से ही उनके पास पहुँचे हैं, है ना। उन्होंने भी कहीं तहकीक नहीं की, कहीं से पढ़ा नहीं है, सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन तक पहुंचा, उनके घर तक आया और वहां से हम तक आया। माशरे में जो इतनी बेचैनी है, इतनी हलचल है, इतनी एक बहुत लोग यकीन बेतरतीबी का शिकार हो गए, बेतरतीबी भी है और इत्मीनान नहीं है, एक हलचल सी नजर आती है। शायद उसकी मुझे जो कमी महसूस होती है, इल्म की कमी। आपको जब चीज़ों का पता ही नहीं होगा, आपको जितना इल्म मिलता है आप उसी में अपने आप को अक्ल कुल समझते हैं, और आप समझते हैं कि आप जो कह रहे हैं और आपको जितना पता है वो बिल्कुल ठीक है। आपसे कोई बड़ा कोई बात करता है तो वो कहते हैं जी अब ये वो दौर नहीं।